दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। पाकिस्तान की फ़ौज और हमसाया मुल्कों की फ़ौज का एक मुख्तसर मुआवजा करना शुरू किया है। जैसा कि आप जानते हैं अगर आपने पिछली 2 पॉडकास्ट सुनी हैं। आज इस सिलसिले की तीसरी बातचीत है। पिछले हफ्ते आपको फ़ौज के बजट के मुतालिक बात की थी। एक दफ़ा फिर आपकी सहूलत के लिए दोहराई देते हैं मुख्तसरन, ताकि अगली बात का बेहतर ताल्लुक बन सके। जी हाँ, सबसे पहले एक बात करना ज़रूरी है कि अक्सर हम हमेशा से सुनते आए हैं और अभी एक हालिया रेफरेंस के हिसाब से पाकिस्तान की आर्मी 6 नंबर पर है, लेकिन ग्लोबल फायर पावर की वेबसाइट के हिसाब से पाकिस्तान की आर्मी का नंबर 12वां है। जैसा कि पिछली पॉडकास्ट में आपसे जिक्र किया था कि बाज़ औक़ात मालूमात को देखना पड़ता है कि सही है या नहीं, लेकिन इस बहस में पढ़ने के बजाय सिर्फ इसका जिक्र एक अंदाजे के तौर पर करेंगे। इस किस्म की जो भी एजेंसीज होती हैं उनका अपना एक तरीका या फॉर्मूला होता है जिसके तहत शायद कुछ पहलू रह जाते हैं और जैसे वो रैंकिंग देते हैं उनमें मोर और लेस ऐसे कहा जा सकता है कि हर चीज़ जो है उस गिनती में नहीं आती। लिहाजा इन आदाद और शुमार को बिल्कुल एक अंदाजे के हिसाब से देखेंगे, लेकिन इतने ज़्यादा मुख्तलिफ और दूर भी तो नहीं हो सकते ऐसे आदाद और शुमार। ये सब बातें अपनी जगह, लेकिन आज के दौर में तो शायद कभी बैंकों की लड़ाई भी ना हो। कोई आपको ये दलाइल भी दे सकता है, लेकिन हम इन सब दलाइल को एक तरफ रखकर सिर्फ दिए गए नंबर्स के हिसाब से अपनी बात करेंगे। तो चलते हैं बजट या खर्चे की तरफ। अक्सर खर्चा बजट से बाहर ही हो जाता है। तो ये चंद आदाद और शुमार जो आपके लिए इकट्ठे किए हैं, ये आपको स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है उनकी वेबसाइट पर मिल सकते हैं। उनकी रिपोर्ट है जो कि फैक्ट शीट्स जो है उसमें 2025 की, उसमें आपको मिल सकेंगे। तो इनके हिसाब से इंडिया का जो है खर्चा, यानी कि हम आर्मी की ही बात कर रहे हैं, मुल्क की बात नहीं कर रहे हैं, 73 बिलियन के करीब है और उन्होंने इंडिया को 9वें नंबर तक दिखाया है। ईरान 26वें नंबर पर है और उनका खर्चा कुछ 15-16 बिलियन के दरमियान है। यहाँ पाकिस्तान का तीसरा नंबर है और खर्चा 10-11 बिलियन के दरमियान बताया है। इनकी लिस्ट 45 मुल्कों तक है। अब यूं ही अमेरिका, चंद और मुल्कों का जिक्र कर देते हैं सिर्फ बड़े मुल्कों का स्कोप देखने के लिए। तो अमेरिका का जो है वो 968 बिलियन खर्चा है उनकी जीडीपी के 3.4% के हिसाब से। चाइना का जो है खर्चा वो 472 बिलियन डॉलर है और रशिया का जो है 184 बिलियन है। अब आता है अगला टॉपिक। इन पैसों को अपने सामने रखते हुए पाकिस्तान की फौज का एक मुख्तसर सा मुआवजा चंद ताकतवर ममालिक के साथ और खास तौर पर हमसाया मुल्कों के साथ। पिछली 2 पॉडकास्ट में आपको कुछ आदाद और शुमार हमने बताए। आज एक जाविये से इस पर बात करेंगे। जो चीज सबसे ज्यादा जरूरी है वो है फौज का कारोबार, फौज का सालाना बजट। जब हम बजट की बात करते हैं तो अक्सर देखने में आया है कि अक्सर हुकूमतें अपने बजट से ज्यादा खर्च करती हैं, जैसे कि आम शहरी भी। बहुत से तो बहन भाइयों और रिश्तेदारों से हर महीने कुछ न कुछ मांगते रहते हैं और उधार की जिंदगी यूं ही चलती रहती है। ममालिक जब अपने बजट से ज्यादा खर्च करते हैं तो उनको भी उधार लेना पड़ता है। हुकूमतें अक्सर जब बजट बनाती हैं तो वो एक घरेलू बजट की तरह देखती हैं कि पहले जरूरी खर्चे कौन से हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि आम घर ने बिजली और गैस का बिल भी देना है और अगर आप मगरबी ममालिक में रहते हैं तो इनकम टैक्स के अलावा भी एक लिस्ट है जरूरी अखराजात की, जो कि हुकूमत की दी गई सहूलतों को इस्तेमाल करने पर देने पड़ते हैं। जब हुकूमत की बात करें तो ज़रूरी खर्चे उन्हीं मंसूबों पर मुश्तमिल हैं जिनके लिए उन्हें हर साल बैठकर पूरे मेंबरान से अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं होती, यानी कि वो एक सेट किस्म के सारे अखराजात हैं, जैसे कि सेहत प्रोग्राम हो गया, रिटायरमेंट फंड हो गया, और भी ऐसे बहुत से प्रोग्राम्स जो हैं ज़रूरी हैं और उनको ज़रूरी समझा जाता है, जिसके लिए जाहिर है कि जैसा कि आपको कहा कि हर साल उनके लिए डिस्कशन नहीं करनी पड़ती, अनलेस के उनको बढ़ाना पड़े तो उसके लिए अमेंडमेंट्स हो जाती हैं बिल में। बहरहाल इस सिलसिले में आपको बहुत सी रिपोर्टें नजर आएंगी अगर आप रिसर्च करना चाहें, और हुकूमतों के एक से एक बढ़कर बजट से ज्यादा खर्चे नजर आएंगे, लेकिन ये ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाएगा कि क्या कोई ऐसा मुल्क भी है जो अपनी चादर के अंदर पैर रखता है। खैर, अब देखते हैं पाकिस्तान की मिलिट्री का बजट, जो कि मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में थोड़ा थोड़ा फर्क नजर आता है, मगर तकरीबन 6-7 अरब US डॉलर्स है। एक दिलचस्प छोटी सी बात जो जेन्स की वेबसाइट पर नजर आई कि 2023 से 2024 के दौरान पाकिस्तान की फौज का बजट असली बजट से 18% बढ़ा,
دیکھنا یہ بھی چاہیے کہ 23 اور 24 میں کیا پاکستان کی ایکسپورٹ میں اضافہ ہوا یا ٹیکس زیادہ اکٹھا ہوا یا باہر سے بہت ٹھیک پیمانے پر کاروبار ملا۔ وہ جو بڑے بڑے دماغ بیٹھے ہیں ضرورت سے زیادہ مراعات لے کر، بلٹ پروف کاریں لے کر، جیسے کہ SIFC کے چنیدہ لوگ ہیں، اگر آپ دیکھیں تو آپ کو لسٹ میں نظر آئے گے کتنے لوگ ہیں جو اس میں شامل ہیں۔ آپ کو کبھی فرصت ہو تو ضرور ایک دفعہ SIFC کی ویب سائٹ پر جائیں، وہاں پر آپ کو ساری معلومات مل جائیں گی۔ اور میرے خیال میں ضروری ہے کہ ایسی چیزوں کے بارے میں تھوڑی سی معلومات رکھنا چاہیے، کیونکہ جب آپ ویسے جو تجزیے ہوتے ہیں ٹی وی کے اوپر مختلف لوگوں کے زبانی، تو ہمیشہ آپ کو کچھ ڈفرنٹ قسم کی معلومات ملتی ہیں۔ تو اگر آپ یہ بھی چیک کر لیں تو تھوڑا سا آپ خود اس کو اندازہ لگا لیں گے کہ کیا صحیح بات ہے۔ شاید یہ بھی آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ بیچارے سارے بیٹھ کر دن رات لگا کر کیسے پاکستان کی اکانومی کو سنبھال رہے ہیں اور کتنی محنت کر رہے ہیں آپ سب لوگوں کے لیے۔ اب چلتے ہیں بجٹ کی طرف، تو بالکل ہی ایک سرسری نظر سے ویکیپیڈیا کے مطابق مختلف ملکوں کی رینکنگ اور بجٹ ویکیپیڈیا کا ذکر کیا ہے، اور سرسری اس لیے کہا ہے کہ ان کی دی گئی معلومات بھی بعض اوقات مکمل یا ساری درست نہیں ہوتی۔ اکثر ہمارا سب کا یہ ویو ہے کہ وہاں بہت ٹھیک معلومات ہوتی ہیں، لیکن اگر آپ کسی موضوع کو صحیح طریقے سے جانتے ہوں تو آپ کو اس میں گیپس نظر آئیں گے اور آپ کو پتہ چلے گا کہ واقعی وہاں پر بھی معلومات کوئی 100% نہیں ہے، لیکن بہت ٹھیک بھی ہیں، تھوڑا بہت فرق سکتا ہے۔ بالکل یہ نہیں کہا کہ غلط ہوتی ہیں، صرف ایک بات آپ کو دھیان رکھنا پڑے گی کہ ویکیپیڈیا کی جو معلومات ہیں وہ سارے والنٹیئرز جو ہیں ان کو اپڈیٹ کرتے ہیں، اور پھر اس میں آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ والنٹیئرز میں کچھ نئے لوگ بھی تو ہوں گے، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کی جو ہے پہنچ کہاں تک ہے، انٹلیکچولی۔ خیر، اس موضوع کی طرف نہ ہی جائیں تو بہتر ہے، کیونکہ پھر بات کہیں سے اور نکل جائے گی۔ خیر، ان کی فہرست کے مطابق جو کہ ہائیسٹ ملٹری اسپینڈنگ ہے وہ بلا مبالغہ ہم سب کو معلوم ہے، وہ امریکہ کا نام ہے نمبر 1 پر۔ بالکل بھی کسی کو حیرت نہیں ہوگی۔ پچھلی پوڈ کاسٹ میں جو آپ کو رینکنگ دی تھی وہ کسی اور ویب سائٹ سے تھی، ویکیپیڈیا سے نہیں تھی، یہ صرف یہاں پر ذکر آیا ہے تھوڑی دیر کے لیے۔ تو امریکہ کی سالانہ فوجی خرچے کی تفصیل میں لکھا ہے کہ 968 ارب US ہیں، تو بریک ڈاؤن میں تقریباً 37% جو ہے وہ گلوبل خرچہ ہے۔ اب یہ بات ضرور غور کے قابل ہے کہ جس کے لیے کسی اور وقت غور کریں گے، گلوبل جو ہے اس کا کیا مطلب ہے۔ چائنا دوسرے نمبر پر ہے، لیکن ان کا خرچہ حیرت انگیز طور پر امریکہ سے کم ہے، 235 ارب۔ تیسرا نمبر رشیا کا ہے، اس کا خرچہ 146 ارب، اور چوتھے نمبر پر ہے جرمنی 86 ارب۔ پانچویں نمبر پر UK 81 ارب، اور اس کے بعد چھٹے نمبر پر ہے انڈیا 74 ارب۔ یہ مختصر صرف 30 ملکوں کی لسٹ ہے جو کہ ملٹری بیلنس کے عنوان سے 2025 کے ایڈیشن میں شامل ہے۔ یہ معلومات جو ہیں وہ انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ فار اسٹریٹجک اسٹڈیز کے ان کے حساب سے ہیں۔ پرانی 2023 کی جو 40 ملکوں کی لسٹ تھی اس میں انڈیا کا نمبر 4تھا تھا اور پاکستان کا 30، جس میں تقریباً 9 بلین کے برابر لکھا گیا تھا۔ اس سے تھوڑا سا اندازہ ملتا ہے کہ 2 سال کے بعد کتنے ملکوں کی رینکنگ بدلی، جیسے کہ 30 کی لسٹ میں پاکستان کا نام نہیں آیا۔ اس کے باوجود کہ 2023 میں بجٹ بڑھا تھا، لیکن موازنے میں دوسرے ملکوں کے فگر میں تبدیلی وجہ سے پاکستان دیکھنے میں فائدے میں ہے، لگتا ہے کہ خرچہ کم کیا ہے، جبکہ ایسا ہے نہیں۔ تو جیسے کہ آپ سے بولا تھا نا کہ وہ اپنا اپنا فارمولا ہے جس حساب سے وہ لکھتے ہیں رینکنگ وغیرہ، تو اب یہ بیچ میں تھوڑا سا جو گیپ ہے اس کے لیے ظاہر ہے کہ کچھ اور ریسرچ کرنا پڑے گی، لیکن اس وقت اس کی کوئی ہمیں ضرورت نہیں ہے۔ خیر، اس مزیدار بات سے آپ سے اجازت لیتے ہیں، سوچا تو نہ تھا لیکن آخری بات تک پہنچنے کے لیے آپ سے اگلے ہفتے انشاءاللہ ضرور بات ہوگی۔ جانے سے پہلے آج کی بات۔ آج کل رمضان کا مہینہ چل رہا ہے اور جیسے کہ آپ سبھی جانتے ہیں، لیکن سوچا یہ چھوٹی سی ایک بات ہے آپ کو یاد دہانی کے لیے آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں ایک دفعہ پھر کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اکثر کھانا پانی اور کھجور ہوتا تھا۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ۔